रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अहमद आज़ाद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एजुकेटर ऑनलाइन। आज की इस वीडियो में हम आपको नूरी नस्तालीक फ़ॉन्ट तमाम सोशल मीडिया में इंस्टॉल करने के बारे में बताएंगे। ये बहुत ही अहम टॉपिक है बतेरे ऐसे हजरात जो जमील नूरी नस्तालीक फ़ॉन्ट अपने मोबाइल में इंस्टॉल नहीं कर पाते। आज हम बहुत ही इजी जो तरीका है, आसान तरीका सिखाएंगे। बहुत से यूट्यूबर ने इस पर वीडियोस बनाई हैं, लेकिन वो कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस, मुश्किल तरीका अपनाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम आपको सिखाएंगे बहुत ही इजी तरीका, जिससे आप फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, काइन मास्टर पर भी, पिक्सआर्ट पर भी, यूट्यूब पर भी जमील नूरी नस्तालीक जो कि बहुत ही खुशखत और प्यारा खूबसूरत फ़ॉन्ट है, उसका तरीका सिखाएंगे। आपके फ़ॉन्ट जो है आपके मोबाइल में कंप्लीट तौर पर इंस्टॉल हो जाएगा और हमेशा हमेशा के लिए। तो ऐसा तरीका, ऐसी मुनफरद वीडियो जो आपने पहले बिल्कुल नहीं देखी होगी, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें चैनल को और वीडियो को लाइक कर दें। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अहमद आज़ाद, एक नई वीडियो के साथ आपको चैनल पर दोबारा खुश आमदीद। आज की वीडियो उन हज़रात के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो अपने मोबाइल में लोकल फ़ॉन्ट इस्तेमाल करना चाहते हैं, जैसा कि जमील नूरी नस्तालीक। ये ख़ताती के लिहाज से बहुत खूबसूरत है, उर्दू ख़ताती के लिहाज से सबसे खूबसूरत जमील नूरी नस्तालीक फ़ॉन्ट है। तो इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में वीडियो में दे दूंगा। आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ताकि आपको अच्छी तरह वीडियो की समझ आ जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे और आप वीडियो से मुस्तफ़ीद होते रहें। ये जी लिंक पर हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वेबसाइट का पेज ओपन होगा इस तरह। इसको आपने स्क्रॉल करके नीचे ले जाना है। कोड कोड आपके सामने नज़र आएगा। उस कोड को, उस उन हिंसों को आपने नीचे नोट कर देना है जो भी स्क्रीन पे आ रहा हो। 25377 उनको करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर दें। सबमिट हो जाएगा। आपके सामने ये ओपन हो गई है। नया जो मेन्यू है उसमें आपने डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो ये 100% डाउनलोडिंग हो गई। अपने सामने जी विंडोज नस्तालीक फ़ॉन्ट इंस्टॉल हो चुका है। अब आपने ऐसा करना है कि इसको इंस्टॉल करने के बाद आपने गूगल ऐप स्टोर पे जाना है। गूगल ऐप पे जाके आपने जी फाउंट जो है, जी फाउंट, जेड फाउंट, वो टाइप करना है। जेड फाउंट को इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर लें। ये हमारे सामने जी फाउंट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपने 3 डॉट पे क्लिक करना है। तो जहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको ये फ़ॉन्ट दिए गए होंगे, नीचे वो स्टाइल दिए गए हैं, इनको आपने सेलेक्ट कर लेना है। लोकल लोकल के ऑप्शन में आपने जी फ़ॉन्ट को जब ओपन करना है तो लोकल के जो मेन्यू है सामने स्टेटस बार के नीचे नज़र आ रहा है लोकल। लोकल के ऑप्शन क्लिक करेंगे तो जमील नूरी नस्तालीक आपके सामने शो हो जाएगा जो आपने डाउनलोड कर लिया था। तो यहाँ से आपने टेक्स्ट का स्टाइल जमील नूरी नस्तालीक सेलेक्ट कर लेना है और उसके नीचे ऑप्शन दी गई है ये व्यू में जमील नूरी नस्तालीक आपने सेलेक्ट कर लेना है।
جب آپ جمیل نوری کو سلیکٹ کریں گے اس کے بعد آپ کو فونٹ چینجنگ موڈ میں آپ کو وہ آپشن دے گا کہ آپ کا موبائل کون سا ہے، اپنے موبائل کا ورژن آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے۔ جس بھی کمپنی کا موبائل ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد تو وہ کیا کہ پلیز چوز یور ڈیوائس اولڈ اور نیو ہے یا اولڈ ہے، وہ آپ نے اپنی ڈیوائس کو کر لینا ہے سلیکٹ۔ جس کی اولڈ ہے وہ اولڈ کو سلیکٹ کر لے گا۔ اس کے بعد کمپلیٹ کا آپشن آئے گی، یور فون تھیم سیوڈ ان اسٹوریج کمپلیٹ ہوگی، اس کو اوکے پر کلک کریں، اوپن اینڈ امپلائی اٹ۔ آپ کو ادھر جا کے آپشن کمپلیٹ ہو گئی ہے، آپ اسے اوپن کریں اور جا کے اپلائی پہ کلک کر دیں اسٹوریج میں۔ اب اپنا جا کے اسٹوریج چیک کرتے ہیں، تمہارا یہ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ وہاں جا کے آپ تو یہ ہمارا جو ہے ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ وہاں پہ آپ نے جمیل نوری، ہاں اور دوسری امپورٹنٹ بات ہے، جب آپ نے سلیکٹ کرنا ہے جمیل نوری نستعلیق کو، اس لنک کے تھرو جب آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو اس میں دو طرح کی فائل ہوں گی، ایک TTF فائل ہوتی ہے اور ایک دوسری فائل ہوتی ہے۔ اگر TTF ہوگی تو اس کو اپنے انزپ کرنا ہوتا ہے، وہ RAR نام کی اپلیکیشن ہوتی ہے، اس طرح فائل ایکسپلورر ہوتی ہے، وہ فائل کے تھرو آپ نے انزپ کر لینا ہے۔ جب آپ کا یہ ہو جائے گا انسٹال، آپ کے سامنے ہو گیا ہے جمیل نوری، اس کے بعد زی فونٹ ہو گیا، زی فونٹ میں آپ نے اپنا سلیکٹ کر لیا ہے۔ فونٹ کو سلیکٹ کرنے کے بعد فونٹ جب سلیکٹ ہو گیا تو ڈاؤن لوڈ ہو گیا ہے۔ ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد آپ نے اسے اپلائی پہ کلک کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے اس کو اپلائی کر دیا ہے۔ اپلائی کیا ہے تو اپلائی کے بعد آپ کے موبائل میں یہ کمپلیٹلی طور پر انسٹال ہو چکی ہے۔ اب ہم آپ کو یہ دکھا دیں گے، آپ کو دکھائیں گے، کام لکھ کے دکھائیں گے آپ کے سامنے کہ یہ فونٹ کیسا نظر آ رہا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو میسج آپشن میں لے چلتا ہوں، تو اس میسج آپشن میں ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ جسٹ آپ ایسا دیکھیں جناب کہ یہ اردو کا سلیکٹ کریں، کی بورڈ السلام علیکم میں نے لکھا ہے، تو آپ کے سامنے سکرین پہ یہ جمیل نوری جو ہے شو ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ خطاطی کے لحاظ سے بہت ہی خوبصورت جو ہے فونٹ ہے، یہ ہے جمیل نوری ہے۔ اسی طرح یہ تو ٹیکسٹ میں سے لکھا، اب میں آپ کو واٹس ایپ میں لے جاتا ہوں۔ واٹس ایپ میں اپنے اپلائی کر دیا، تو اپلائی میں آپ کے سامنے سب سارے اچھی طرح یہ نظر آ رہے ہیں۔ اب ہم کسی بھی گروپ کو اوپن کر کے ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ آپ کے سامنے ہے، آپ کے سامنے ہم لکھتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے جمیل نوری ایک خوبصورت فونٹ کے ساتھ یہ لکھا جا رہا، آپ سب کو نظر آ رہا ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا آپ کو جمیل نوری نستعلیق میں نظر آ رہا ہے۔ اس طرح آپ ہر سوشل میڈیا میں آپ اسے انسٹال کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو فیس بک پر بھی، یوٹیوب پر بھی اور تھمبنیل پر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں فیس بک پر آپ کے سامنے یہ فونٹ نظر آ رہا ہے، یہ سب سے خوبصورت فونٹ ہے۔ اس کے بعد اس طرح آپ یوٹیوب میں جائیں، آپ اپنی ویڈیو جب کریٹ کرنی ہوتی ہے، تھمب نیل بنانا ہو، تب بھی آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔